अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी डिस्कशन के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, दो तीन खबरें जो हैं उनका अहाता करेंगे और उसके ऊपर जानने की कोशिश करेंगे। आज तो एक स्टेटमेंट जो है वो बिलावल भुट्टो की तरफ से आई। एक तकरीब के अंदर वो बात कर रहे थे कि जनाब पंजाब ने जो है वो एनर्जी के अंदर या बिजली के बिलों के अंदर जो सब्सिडी दी है उसके अंदर जो है वो 12 महीने जो है वो उसके अंदर आपको सहूलत नहीं है और 2 महीने आपको सहूलत है, बाकी महीने आपकी तंगी है। वो बेसिकली जो है वो बात कर रहे थे उस रिलीफ की जो मरियम नवाज़ साहिबा ने दिया है पंजाब की जो है वो आवाम को। अब इसके अंदर टसल चल पड़ी है। उसके अंदर मियाँ नवाज शरीफ का मियाँ शहबाज शरीफ साहब का भी बयान आया कि जनाब इसके अंदर जो है वो बाकी सूबों को भी कॉपी करना चाहिए, उनको जो लीड मिली है पंजाब की तरफ से उनको देखना चाहिए। और एक बहस छिड़ पड़ी जनाब सूबों के दरमियान। कुछ का ये कहना है कि पाकिस्तान के सारे बशिंदे हैं, सबको रिलीफ मिलना चाहिए था। अब ये फेडरल गवर्नमेंट ने दिया नहीं, इसलिए सबको उस तरह से मिल नहीं सकता था। कुछ अपने बजट के अंदर उन्होंने जो है वो बचत की, कुछ मामलात के अंदर सरफा किया और उन्होंने गवर्नमेंट को जो है वो दे दी। अच्छा एक इकदाम है, गवर्नमेंट ने आवाम को दी। पंजाब के जो लोग हैं उनके 2 मिलों के जो बिल हैं उसके अंदर 300 से गालबन 500 के जो यूनिट हैं उनके अंदर रिलीफ मिला। तो ये बहुत बड़ा एक रिलीफ था, अरबों रुपए के इसके ऊपर आए मामलात और बिल्कुल एक ठीक इकदाम था। लेकिन आज जो बयान आया है बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से, उसने एक नई बहस को जन्म दिया है कि जनाब क्या ये बाकी सूबे जो है वो उनको फॉलो करना चाहिए। वो बेसिकली उनका ये मौक़िफ़ है कि हम रिलीफ देना चाहते हैं लेकिन हम परमानेंट बेसिस के ऊपर देना चाहते हैं। उन्होंने सोलर जो है वो लोगों में तकसीम किए और इन्होंने जो है बिजली सस्ती की 2 माह के लिए। सोलर का इम्पैक्ट जो है वो बेसिकली आपको जो है वो 12 महीने रहता है, आपकी जो है वो कंजम्पशन के मुताबिक उसके अंदर बिल बहुत कम आता है। एक बड़ा रिलीफ है, इसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि उसको भी आप प्रेज़ ना करें। KPK के अंदर भी होना चाहिए, बलूचिस्तान के अंदर भी हालात बुरे हैं, वहाँ पर भी होना चाहिए। लेकिन ये जो दौड़ लग गई है अपनी सूबों के दरमियान में, कंपटीशन के अंदर अच्छी बातें भी हैं और कुछ जो है वो देखने के काबिल भी हैं। एक तो ये है कि जो सूबा कोई भी मंसूबा ख़राब नहीं होता, सोलर देना भी अच्छी बात है। जिनको मिल गए उनके बारे न्यारे हो गए, जिनको नहीं मिले वो कह रहे हैं जनाब हमें तो नहीं मिले। अब उसके अंदर क्या क्राइटेरिया है, किसको मिलेगा, कौन सा फेवरेटिज़म चलेगा, वो कहते हैं अन्नी वंडे रिहोड़ियाँ अपड़ियाँ नू। तो वो भी एक चीज़ आती है कि जो MNA MPs होते हैं अपने हलके के अंदर, वो लोग जो उनको सपोर्ट करते हैं तो वो डिस्क्रिमिनेशन रहती है। बिजली के जो बिलों के नर्ख के अंदर आपको मिली है वो इनडिस्क्रिमिनेशन उसके अंदर है, उसके अंदर कोई इम्तियाजी सलूक नहीं है पूरे पंजाब के अंदर। ये प्लस पॉइंट है, ये वो है उनका जो अपना प्लस पॉइंट है। लेकिन दोनों को कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत है। अगर आप ये कहें कि जनाब पंजाब सूबा जो है वो अपनी डगर पे चलता रहे, वो उनके लिए पॉसिबल नहीं है कि हर महीने वो जो है वो बिजली के नर्ख के अंदर सब्सिडी दे सकें। उनको सोलर के अंदर भी जो है वो देना चाहिए। सोलर की उन्होंने स्कीम भी निकाली है कि उसको आप बैंक के ज़रिए, लोन के ज़रिए ले सकते हैं। लेकिन जो सिंध गवर्नमेंट ने किया वो भी काबिल सताइश और काबिल तारीफ़ है। कंपटीशन हेल्दी होना चाहिए, देखा देखी अवाम का फ़ायदा होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है कि दोनों गवर्नमेंट अच्छा काम किया है। दोनों को आपस के जो चीज़ें हैं उनको इसके अंदर पॉलिटिक्स नहीं करना चाहिए। अगली जनाब खबर ये है कि नवाज़ शरीफ साहब जो है वो उड़ान भरने की तैयारी में हैं और लंदन वो जाना चाह रहे हैं। इसके अंदर मुख्तलिफ बयानात भी आए हैं। एक निजी चैनल के ऊपर जो उनके मुख्तलिफ जो मशीर हैं वो बयान देते हुए नज़र आ रहे हैं कि जनाब वो जा रहे हैं। वो उसके अंदर उसकी वजह बुनियादी तौर पर जो जोड़ा जा रहा है डॉट्स को, वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब जो मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन है उससे खुश नहीं है। अच्छा, ये सियासत के अंदर ये बड़ी एक अजीब बात है। आपकी बेटी भी उसके अंदर जो है वो ज़ाहिर है वज़ीर आला पंजाब है, आप फिर भी खुश नहीं हैं। आपका भाई जो है वो वज़ीर आज़म है, आप फिर भी खुश नहीं हैं। तो पॉलिटिक्स के अंदर आपको खुशी गालबन शायद वही रह जाती है कि जब तक आपकी ज़ात जो है वो उस सीट पर बराजमान ना हो। लेकिन अब जो डॉट्स जोड़े जा रहे हैं वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब खुश नहीं हैं, इसलिए वो मुल्क से बाहर जा रहे हैं। और शायद कहा जा रहा है कि 31 अगस्त को या जो भी उनकी एक डेट है, अभी मुख्तलिफ रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन वो उड़ान भरने के चक्कर में हैं। वो चाहते हैं कि वो चले जाएं। और इसके पीछे जो तबसरे आ रहे हैं, जो ख़बरें आ रही हैं, वो ये आ रही है कि जनाब वो खुश नहीं हैं मुल्क के हालात से और वो चाहते हैं इसके अंदर शायद वो कोई
ایسا بیانیہ بنائیں جا کے اپنی پولیٹیکل پارٹی کے لیے جس سے وہ آگے دیر تک چل سکے. اب یہ ایک نئی بحث کو جنم دیتا ہے. کہنے کو ساری گورنمنٹ ان کے پاس ہے، اور پاکستان کے اندر اس طرح کا کبھی نہیں ہوا کہ آپ کہیں کہ عوام کے کندھوں کے اوپر چڑھ کر کوئی پولیٹیکل پارٹی آئی ہے، ایسا نہیں ہے. آپ جب بھی آتے ہیں اسٹیبلشمنٹ آپ کا ساتھ دیتی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ساتھ نہیں دیتی تو کم از کم آپ کی اینٹی نہیں ہوتی. جب اینٹی ہو جائے تو اس کے اندر پاناما بھی بن جاتا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ توشہانہ بھی بن جاتے ہیں، دوسرے کیسز بھی بن جاتے ہیں. تو آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ ملا کر چلنا چاہیے، اور چلتے بھی ہیں لوگ، اور اسی سے ملک شاید آگے بڑھ سکتا ہے. کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو جتنا آپ انکاری کریں گے، آپ کہیں گے یہ نہیں ہے یہ حقیقت، تو اس سے انکاری ہونا ہے غلط ہوگا. آپ اس کے اندر حقیقت کی بات نہیں کر رہے. اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے ملک کی، اور اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں. اب یہ نواز شریف صاحب کو ڈر یہ ہے کہ جناب یہ جو میں آہستہ آہستہ بلڈ کروں گا 1-2 سال کے اندر، تو میرا بھی ایک پریشر رہے گا. یہ پولیٹکس کے اندر یہ بڑی چیزیں ہوتی ہیں، اور میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو نعرہ لگاتا رہوں گا، اور اگلے جو الیکشن آئیں گے تو ہم پی ٹی آئی کو اس کے اندر مات دے سکیں گے، کیونکہ ان کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے. تو بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو کوئی یہ بھی بتائے کہ جناب آپ جب آئے ہیں تو آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا نعرہ چھوڑ کر آئیں، تو تب آپ پاور میں آئیں. اور اگر آپ دوبارہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا نعرہ لگاتے ہیں تو شاید اس کو بعد پھر آپ کو پاور نہ مل سکے. پاور گھر میں ہی ہے، بھائی کے پاس ہے، بیٹی کے پاس ہے، آپ کے اوپوننٹ جو ہے ان کو جیلوں کے اندر تننا ہوا ہے، تو وہ ساری چیزیں آپ کو ایڈمائر کرنا چاہیے. لیکن ظاہر ہے ابھی یہ کیا سنائی ہیں، وہ کیوں جا رہے ہیں، میڈیکل ٹریٹمنٹ ان کے پاس یہاں بھی بتھیرے ہیں، باہر بھی ان کے پاس بڑے ہیں، تو وہ تو ان کے چلتے رہتے ہیں. لیکن جو وقت کی بات ہے، جو کہنے کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ انہیں جانے کی کیا مقصدیت ہے. پہلے بھی وہ کہہ کے گئے تھے، ان کے جو ہے وہ پلیٹلیٹس کم تھے، کافی سال لگ گئے ان کو پورا ہوتے. ابھی بھی شاید جو ہے وہ اس کے اندر کوئی معاملہ چلے، لیکن آنے والے دنوں کے اندر اس کے اندر ایکوریسی آئے گی، اور پھر اس کے اوپر مزید جو ہے وہ بات کر سکیں گے. اگلی جناب یہ بات ہے کہ جناب 13 سپٹمبر کو آپ کو پتہ ہے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ نئے ججز کی اپوائنٹمنٹ جو لاہور ہائی کورٹ کے اندر، سندھ ہائی کورٹ کے اندر ہونے، اس کے اندر شنید یہ ہے کہ زیادہ نہیں ہوں گے، 5 ججز جو ہے اس کو اپوائنٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. تو ایک دم سے تو اپوائنٹ نہیں ہوتے، نومینیشن ہوتی ہے، ان کے اوپر پھر اسکروٹنی ہوتی ہے، پھر ٹائم لگتا ہے. لیکن بہرحال اس کو ایک تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب ریٹائرڈ ہونے جا رہے ہیں غالباً 25 اکتوبر کو، تو کیا ضرورت ہے کہ وہ اتنی پہلے جو ہے وہ تھوڑے دن پہلے اس جو ہے وہ سلیکشن میں اور الیکشن میں پڑ جائیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. دوسرا یہ ہے کہ جو ان کی اپوائنٹمنٹ کے رولز ہیں 2010 کے، اس کے اندر بھی کچھ ترامیم لائی جا رہی ہیں، سسٹم کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لوگ آنریبل جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. میرے نزدیک یہ تنقید نہیں ہے. ایک دن پہلے بھی چیف جسٹس اپنی ڈیوٹیاں انجام دیتا ہے، اپنے فرائض منصبی جو ہے اس کو انجام دیتے ہیں. تو پوری دنیا میں اس طرح ہوتا ہے، اگر انہوں نے پہلے بلا لیا تو اس کے اندر کیا مذائقہ ہو سکتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ سول اتھارٹی نہیں ہے. سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر مختلف جو ہے وہ لوگ ہوتے ہیں، 9 کے قریب جو ہوتے ہیں. جب فیڈرل کا ہو تو صوبے کا ہو تو پھر اس سے بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. تو ان کے ہاتھ میں اکیلے میں کچھ نہیں ہے، تو ان کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے، سسٹم کو ڈیریل نہیں ہونے دینا چاہیے. ایک پازیٹیو جو ہے وہ بات یہ بھی ہے کہ ہائی کورٹ کے اندر بھی آپ کو ججز کی ضرورت ہے، سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی ضرورت ہے. ایک عام لٹیگنٹ جو ہے اس کے مسائل بڑھ رہے ہیں، ارجنٹ ہو جاتے ہیں کیسز، تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. تو ٹھیک ہے ناظرین، آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں، اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.